अपडेट सुन लें। एक भाई ने अपने अयंतामिंतो से इन्फॉर्म में अप्लाई किए हुए थे और वहाँ से जो रसीद मिली थी उनको इन्फॉर्मों की, उसी को साथ लगा के उन्होंने अपने ओपन एमिग्रेशन के अंदर पेपर जमा करवा दिए हैं। और अब जब कि सारा काम कंप्लीट हो गया, अब भाईजान को ये टेंशन है कि क्या इस वजह से कोई इशू तो नहीं बनेगा, क्योंकि अभी इन्फॉर्म में तो साथ लगाए नहीं है, इन्फॉर्मों की रसीद ही साथ लगा के पेपर जमा करवा दिए, इसी वजह से कोई इशू वगैरह तो नहीं बनेगा। सबसे पहले तो मैं तमाम ऐसे लोगों से ये पूछना चाहता हूँ, जितने भी जिनको सोड़ है, बड़ी जल्दी है कि मैं रातों रात जमा करवा दूँ, इन्फॉर्म का भी इंतजार नहीं किया, शायद वो 10 दिन के बाद मिलते या हफ्ते बाद मिलते, तो उन्होंने उस चीज़ का भी इंतजार नहीं किया और रसीद साथ लगा के पेपर जमा करवा रही हैं। या जितने भी और है जिनको बहुत ज़्यादा जल्दी है कि हम फटाफट ऐसे ऐसे जमा करवाएं, क्या आपने कहाँ पे जाना है, कौन सी ऐसी आपकी मजबूरी है भाई, हमें भी कमेंट के अंदर बता दें। सबसे पहले तो मैं तमाम लोगों को ये भी कहूँगा कि भाई सारी फाइल अपनी बिल्कुल कंप्लीट करके एक दफ़ा घर खुद भी चेक कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा गलतियाँ होती हैं। कई दफ़ा रश के चक्कर में वकील का भी ध्यान नहीं जाता, तो आप लोगों को फिर बाद में उसका नुकसान हो जाता है। तो लेकिन आप घर में भी एक दफ़ा सारी चीज़ें, डेटे वगैरह, चीज़ें वगैरह, कौन से सबूत लगाने हैं ये भी चेक कर लिया करें। ये ना हो सबूत जो नहीं लगाने वो भी आप साथ लगा दें, जिस चीज़ के खतरा होता है वो भी। और सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करके अपलोड किया करें, दिया करें किसी वकील को, ऐसे ना किया करें। अब बात करते हैं इसकी, अगर इसने जमा करवा दिया तो कोई इशू नहीं। इशू तो इतना आज कोई नहीं है, आपको हफ्ते 10 दिन के अंदर इन्फॉर्म मिल जाएंगे, वो आप अपने वकील को दें, वो ये भी स्कैन करके आपकी फ़ाइल के अंदर ही अटैच कर देगा जिस पोर्टल के ऊपर उन्होंने अपलोड किया है। लेकिन मैं यार बताना ये चाहता हूँ कि करने की ज़रूरत ही क्या है एक चीज़ की। इन्फॉर्म में आपके साथ लगने हैं तो आपके पेपर पास होने हैं, सारी डॉक्यूमेंट्स पूरे होने हैं तो आपके पेपर पास होने हैं। अगर कोई चीज़ कम होगी वो फालता लग जाएगा, फिर दोबारा से जमा करवाओगे, बात तो सेम ही है। तो जब तक आपकी फ़ाइल कंप्लीट नहीं होती तब तक आप जमा ना करवाया करें। ऐसा नहीं होता भाई, कैसे आप क्या कहाँ से आते हैं ये लोग यार, मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आती कि इतनी जल्दबाजी। फिर भी जनाब हमारी कौम बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं करती, पीछे रह जाती है। हालांकि इनके पास टाइम कोई नहीं होता, जल्दबाजी होती है, हर काम इनको जल्दबाजी के अंदर करना है। सारे काम, पेपर रातों रात लेने हैं, काम रातों रात चाहिए। आज बोला, अगर कहीं कोई काम बोला तो वो भी रातों रात ऐसे हो जाए, ऐसे। भाई इस तरह काम ना किया करें, रिलैक्स रहें, चिल रहें। जितनी जल्दबाजी करेंगे फिर उतना नुकसान भी होता है। यही वजह के बाद में केसेस ऐसे सामने आते हैं कि इसने इस चीज़ का फालता लग गया, इसके जनाब से इसकी वजह से फालता लग गया, इसने कोई गलत डॉक्यूमेंट्स साथ अपलोड हो गया था, उस चीज़ की वजह से फालता लग गया। जैसे कि कल मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें सरदार भाई MS सरदार साहब बता रहे थे कि जनाब एक भाई ने अपनी तकरीबन 90-95 जो है ना वो पेपर की फाइल सबमिट करवाई, उसके अंदर इटली के भी सबूत मौजूद है। सन 2026 में हम इटली भी गए हुए थे, तो वो जनाब फाइल जब अपलोड होगी तो वो क्या ये नहीं पूछेंगे कि ये 26 में इटली में क्या कर रहा था, आपने तो यहाँ पे रहना था कंटिन्यू इटली, तो इस वजह से फाइल रिजेक्ट हो जाती। वो तो उनका ध्यान पड़ गया, देख लिया उन्होंने तो वो पता चल गया। अदरवाइज इतने रश के अंदर अगर इतने बड़ी फाइल में से अगर कोई एक आधा पेज रह गया, नहीं ध्यान गया, तो फिर आपकी फाइल तो रिजेक्ट हो जाती है। तो खुदारा इस तरह का काम ना किया करें। एक दफ़ा सारी फाइल, सारे डॉक्यूमेंट्स, एक्सपायरी डेट, सारी हर चीज़ खुद चेक करें, उसके बाद वकील को दें। वकील पर आप देखेगा जो आपके ज़रूरी हैं वो साथ लगाएं, बिला वजह दूसरी चीज़ें साथ लगाने की ज़रूरत नहीं, उसकी वजह से मसले भी बन जाते हैं। आप लोग इस बारे में क्या कहते हो, कमेंट के अंदर अपनी राय का इज़हार लाजमी करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। एक ऐसी कंट्री जिस कंट्री की गवर्नमेंट, जिस कंट्री के लोग इस वक्त स्पेन ओपन इमिग्रेशन के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं उठा रहे, सिर्फ उनकी गवर्नमेंट की वजह से, उनकी पॉलिसी की वजह से, उनके स्लो काम करने की वजह से स्पेन ओपन इमिग्रेशन के अंदर उनको ज़्यादा फ़ायदा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। बहुत ज़्यादा शोर भी मचाया हुआ है, लेकिन फिर भी उनका काम जो है ना वो स्लो ही चल रहा है, जिसकी वजह से PPC नहीं बन रहे, करैक्टर सर्टिफिकेट नहीं बन रहे और आवाम बहुत ज़्यादा परेशान है। ओपन इमिग्रेशन हो चुकी है, जस्ट 2 महीने रह गए, उससे भी एक आधा दिन काम ही रह गया, लेकिन फिर भी अभी तक इस काम के अंदर कोई जल्दी नहीं की जा रही। वो कौन सी कंट्री है? वो इंडिया। इंडिया के लोगों ने भी रिक्वेस्ट किया भाई इस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाओ। हमारी एम्बेसी जो है ना इंडिया की BLS को रिक्वेस्ट करे कि भाई थोड़ा अपने अंदर फास्ट काम करो, अपने अंदर मेहनत लेके आओ, कोशिश करो यार, लोगों को क्लियर करो। सबसे पहले इस चीज़ को प्रायोरिटी दे देनी चाहिए कि जिन लोगों के भी करैक्टर सर्टिफिकेट रहते हैं, स्पेन वाले खास करके लोगों, क्योंकि इस वक्त यहाँ पे ओपन इमिग्रेशन हुई है, तो चाहे वो इंडिया है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, नेपाली है, दुनिया की कोई भी कंट्री है, उनको यही सबसे पहले इस चीज़ के ऊपर प्रायोरिटी करनी चाहिए
چاہیے, رکھنی چاہیے کہ جتنے بھی لوگ اسپین سے کریکٹر سرٹیفکیٹ اپلائی کر رہے ہیں ان سب کو جلدی سے جلدی کلیئر کیا جائے. جہاں کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ پاکستان کے اندر بھی بہت زیادہ ایشو بنا ہوا ہے, وہاں پہ بھی لوگ اوپر اسٹائل کے اندر پھنسے ہوئے ہیں, 2 مہینے 1.5 مہینہ ہو گیا وہاں سے لوگوں کے اوپر اسٹائل ہو کے نہیں آ رہے کریکٹر سرٹیفکیٹ. لیکن انڈیا ایک بہت بڑی کنٹری ہے, ان کے لوگوں کو اس سے بھی زیادہ ٹائم لگ رہا ہے, اس سے زیادہ مسئلہ بنا ہوا ہے. تو کوشش کریں یار اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, کیونکہ پیپر ملنا سب کا حق ہے. سب یہاں پہ ایک جیسا ہی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں, فیس کر رہے ہیں مشکلوں کو. تو یہ اس ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ ہو سکتا ہے یار, ویسے تو بہت زیادہ لوگوں نے ویڈیو بنائی ہے, ہر بندہ بات کر رہا ہے, لیکن ہو سکتا ہے یار ہماری ویڈیو کے ذریعے ان تک کوئی پیغام پہنچ جائے, تو ان کو کوئی شرم آ جائے, تو اس چیز کے اوپر وہ تھوڑا سا کام کریں اور انڈیا کے جتنے بھی یہاں پہ لوگ ہیں سب کو پیپر مل سکے اور پیپر جمع کروا سکے, ان کی PPC کلیئر ہو سکے. ان کو بہت زیادہ ٹائم لگ رہا ہے. تو ویڈیو کو آپ نے سب نے شیئر کرنا ہے. بغیر پدرون کے اسپین میں پیپر جمع کروائے جا سکتے ہیں. اوپن امیگریشن کے اندر اس وقت بہت زیادہ لوگوں کی پدرونامنتو نہیں ہوئی, لوگوں کے پاس پیسے بھی نہیں ہیں, اور جب سے اوپن امیگریشن کا اعلان ہوا پدرونوں کا ریٹ بھی ڈبل ہو گیا. تو ایک بھائی کا سوال ہے کہ پہلے میرے پاس پدرون تھی لیکن اس کے بعد کٹ گئی میری کسی وجہ سے, تو اب دوبارہ میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہے کہ میں پدرون کروا سکوں, تو کیا میں پدرون کے بغیر پیپر جمع کروا کے مجھے پیپر مل جائیں گے یا نہیں مل جائیں گے؟ اس وقت بہت زیادہ لوگوں کا مسئلہ ہے. تو میں تمام ایسے لوگ جن لوگوں کے پاس اپنی پدرونامنتو نہیں ہے, یا ہو گئی تھی ابھی کٹ گئی ہے, یا سرے سے ہوئی نہیں, ان تمام لوگوں کو بھی پیپر مل سکتے ہیں اوپن امیگریشن کے اندر. آپ لوگوں کے پاس ضروری نہیں ہے کہ صرف جسٹ پدرونامنتو کا ہی ثبوت ہو, آپ کے پاس اس کے علاوہ بھی اگر کوئی اتھینٹک ثبوت ہے تو ان کے اوپر بھی آپ اپنے پیپر جمع کروا سکتے ہیں. تو 100% آپ لوگوں کے پیپر نکلیں گے, کیونکہ اوپن امیگریشن کے اندر اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے. آپ نے جسٹ 5 مہینے ثابت کرنے ہیں, ثبوت دینے ہیں, اتھینٹک کوئی ڈاکومنٹس ان کو دکھانے ہیں کہ کوئی بھی ہو جائے. پدرون مانا ایک اتھینٹک ثبوت ہے, لیکن اس کے بغیر بھی پیپر جمع ہو جاتے ہیں اور نکل بھی جاتے ہیں, کیونکہ بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جن کی ابھی پدرونامنتو ہے ہی نہیں, جو 12ویں مہینے میں آئے تھے 25 کے اندر, تو ان کی پدرون نہیں تھی اس وقت. جیسے ہی اعلان ہوا اوپن امیگریشن کا تو ایک تو پدرون کا ریٹ بہت زیادہ ہو گیا, اس کے بعد لوگوں کی ہو بھی نہیں رہی تھی, اور بغیر تعلق کے یا بغیر پیسوں کے یہ ہو بھی نہیں رہی. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں کو ٹینشن لینی ہے. آپ لائبریری کارڈ آپ کے پاس ہو, وہ بغیر پدرون کے بن جاتا ہے, وہ آپ کے پاس ہے, وہاں پہ آپ نے بک شک نکالی ہوگی, وہ بھی بھائی آپ ساتھ لگا سکتے ہیں. کوئی میٹرو کا کارڈ ہے, اس کے اوپر آپ کا نام ٹی بملتا کے اوپر آپ کا نام لکھا ہوا ہے یا آپ کا پاسپورٹ نمبر ہے. اس کے بعد آپ نے جو سم لی تھی, سم کی ریچارج ہسٹری نکال لیں, اونرشپ لیٹر نکال لیں, وہ ساتھ لگا سکتے ہیں. کوئی بھی آپ نے کسی ہوٹل کے اندر رات گزاری ہے, 2 گھنٹے رہے ہیں, کسی جگہ کے اوپر رہے ہیں, وہاں کا کوئی ڈاکومنٹس ہیں, کسی بینک کے ڈاکومنٹس ہیں, منی گرام کے ڈاکومنٹس ہیں, ویسٹرن یونین کے ڈاکومنٹس ہیں, کوئی بھی ایسا ڈاکومنٹ جو اسپین کی طرف سے آپ کو ملا ہو, اس کے اوپر آپ کا نام ہونا چاہیے اور آپ کا جو پاسپورٹ نمبر ہے وہ ہونا چاہیے. یا تو نام ہونا چاہیے یا پاسپورٹ نمبر ہونا چاہیے, ان دونوں میں سے کوئی بھی ہو تو وہ آپ کا اتھینٹک ڈاکومنٹ مانا جائے گا. تو اس کے ذریعے آپ اپنے پیپر جمع کرائیں گے تو انشاءاللہ 100% میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ جناب اگر آپ کا کریکٹر سرٹیفکیٹ کلیئر ہوا, کوئی مجرمانہ ثبوت نہ ہوا, کوئی مجرمانہ کام آپ لوگوں نے نہیں کیا ہوا, تو آپ کے ڈاکومنٹس ہر مہینے کے اگر ہیں اصل اتھینٹک, تو پکی بات ہے آپ لوگوں کے پیپر انشاءاللہ ضرور نکلیں گے. اس وجہ سے کوئی ٹینشن لینے والی بات نہیں ہے, پریشانی والی بات نہیں ہے. جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کو پیپر ملیں گے. تو یہ کنسیپٹ ذہن میں سے نکال دیں کہ بغیر پدرونامنتو کے پیپر نہیں ملتے, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو مائنڈ میں یہی گھوم رہا ہے کہ یہاں پہ پدرون نہیں ہوئی تو پدرون کے بغیر پیپر ملتے ہی نہیں. ٹھیک ہے, یہ غلط بات ہے. اوپن امیگریشن تو ہے ہی آپ لوگوں کے لیے, تو ایک بنتا ہے انفارمے بنتے ہیں بولنرابلڈاد, تو وہ تو آپ کے اوپر لازم, اور کسی کے بنے نہ بنے, جن بندوں کی پدرونامنتو نہیں ہے ان کے تو سب سے پہلے بننے چاہیے, کیونکہ ان سے زیادہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو کیا رہی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ آپ لوگ اس چیز کے حقدار ہیں, آپ کو انفارمے بھی ملنے چاہیے. ٹھیک ہے, تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو ملیں گے. آپ جا کے وہاں کہیں کہ میرے پاس پدرونامنتو تک نہیں ہے, اس سے زیادہ میرے ساتھ کیا اور استحصال ہوگا, تو پھر آپ لوگوں کو انفارمے بھی مل جائیں گے, آپ لوگوں کو پیپر بھی ملیں گے. نو ٹینشن, کسی چیز کی پریشانی یا ٹینشن لینے والی بات نہیں ہے. ویڈیو کو بھی شیئر کرنا ہے, کمنٹ کے اندر آپ لوگوں نے بتانا ہے, تو تاکہ لوگ جو ہے نا ٹینشن نہ لے سکیں اور ریلیکس ہو جائیں, ترانکیلو ہو جائیں.